15 साल की उम्र में मरियम की शादी एक ऐसे बुरे आदमी से हो गई जिससे सिर्फ अपनी औलाद चाहिए थी। शादी की रात जैसे ही वो बुरा आदमी मरियम के करीब आया तो मरियम बहुत ही घबरा गई थी। मरियम की चीख सुनकर उसके घर वाले कमरे में आ गए तो देखा कि बेडशीट पूरी लाल हो चुकी थी। लेकिन उस आदमी पर पता नहीं कौन सा भूत सवार था कि वो मरियम को छोड़ नहीं रहा था। और फिर ये कहानी इस छोटे से गांव की है जहां आज भी लड़कियों को अपनी मर्जी का कोई इख्तियार नहीं है। वहां के लोग आज भी पुराने रस्म व रिवाज के नाम पर अपनी बेटियों को छोटी उम्र में ही ब्याह देते हैं। एक ऐसी ही रस्म व रिवाज के नाम पर मरियम की जिंदगी को भी सूली पर चढ़ा दिया गया था। अभी तो मरियम के खेलने कूदने की उम्र थी। इस मासूम सी बच्चे की उम्र तो सिर्फ 15 साल ही थी। इसको तो रिश्तों का सही से मतलब ही नहीं पता था जब इसे नए रिश्तों की डोर में बांधा जा रहा था। इस बच्चे से सिर्फ इतनी सी गलती हो गई थी कि इसने एक ऐसे गांव में जन्म लिया था जहां के लोग रस्म व रिवाज के नाम पर अपनी ही बेटियों की बहन चढ़ा देते थे। मरियम और उसके पास वाले घर में खेल खेल में अपने गुड्डा गुड्डियों की शादी करवा रहे थे। मरियम के पास उसकी गुड्डी थी और अली के पास उसका गुड्डा। दोनों ने ये गुड्डा गुड्डी गांव में लगे मेले में से एक साथ में ही लिए थे। अली और मरियम ने अपने गुड्डे गुड्डी की शादी में अपने दोस्तों और सहेलियों को भी बुलाया था। अभी तो मरियम और अली के गुड्डा गुड्डी की शादी पूरी भी नहीं हुई थी। इससे पहले ही मरियम के अब्बू ने आकर मरियम को उसकी शादी का जोड़ा दिया और कहने लगे, जाओ जाकर इससे पहन लो। मरियम ने खुशी से वो जोड़ा अपने हाथों में लिया और पूछने लगी, अबू क्या ये जोड़ा मेरे लिए है? अबू तुम ये जोड़ा मेरे लिए इसलिए लेकर आए हो ताकि मैं अपनी गुड्डी की शादी में पहन सकूं। उसके बाद मरियम ने इस खूबसूरत जोड़े को पहना और कमरे में जाकर आईने के सामने खड़ी हो गई कि तभी मरियम के अब्बू उससे कहने लगे, देखो अब तुम बड़ी हो गई हो, अब तुम्हारी कोई उम्र नहीं है गुड्डी गुड़ियों से खेलने की। इतना कहकर मरियम के अब्बू ने गुस्से से मरियम के हाथों से उसकी गुड़िया ले ली और कहने लगे, चलो अब जल्दी से तैयार हो जाओ, शाम को बहुत सारे मेहमान आने वाले हैं। मरियम के अब्बू उसकी गुड़िया लेकर चले गए, लेकिन मरियम तो अपने खूबसूरत जोड़े को देखे जा रही थी। मरियम को अभी भी ये समझ नहीं आया था कि उसके अब्बू ने उसे इतना खूबसूरत जोड़ा क्यों लाकर दिया था। वो तो अपने आप में ही बड़बड़ाए जा रही थी कि न जाने आज अब्बू को क्या सूझी जो वो मेरे लिए इतना प्यारा जोड़ा ले आए हैं। पहले तो कभी अब्बू ने ईद त्योहार पर भी इतना खूबसूरत जोड़ा लाकर नहीं दिया था। मरियम सिर्फ 6 साल की थी जब उसकी माँ उसे अकेला छोड़कर इस दुनिया से चल बसी थी। मरियम अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी और वो अपनी माँ की बहुत ही लाडली थी। मरियम भले ही सिर्फ 6 साल की थी, लेकिन उसे आज भी अपनी माँ की प्यार की वो झलकियाँ याद है, क्योंकि मरियम की माँ उससे बहुत प्यार करती थी। मरियम की माँ की मौत के बाद उसकी माँ के प्यार की कमी पास में रहते अली की माँ ने पूरी की थी, जिसे मरियम खाला कहकर बुलाती थी। अली की माँ और मरियम की माँ एक दूसरे की बहुत अच्छी सहेलियां बन गई थी। जब तक मरियम की माँ जिंदा थी वो दोनों जहाँ भी जाती थी साथ साथ ही जाती थी। मरियम की माँ की मौत के बाद मरियम ज्यादातर अली की माँ के पास ही होती थी। सिर्फ सोने के लिए ही अपने घर आती थी। मरियम ने अपने अब्बू का दिया हुआ जोड़ा पहन लिया जिसके पूरे लहंगे पर काम किया हुआ था। उसके साथ साथ मरियम का अब्बू मरियम के लिए सोने का हार और ढेर सारी चूड़ियां भी लेकर आए थे, जिसे पहनकर मरियम बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लग रही थी। जब मरियम पूरी तरह से तैयार हो गई तभी अली की माँ उसके घर आ गई और कहने लगी, क्या बात है मरियम, आज तो तू परी लग रही है। तब मरियम कहने लगी, आप सच कह रही हैं खाला, मैं इसमें सच में परी लग रही हूँ। तब वो कहने लगी, अरे हाँ बाबा सच में आज तो तू परी लग रही है, लेकिन तू ये तो बता कि ये जोड़ा तुझे किसने ला कर दिया। तब मरियम कहने लगी, खाला ये जोड़ा तो अबू लाए हैं मेरे लिए, कह रहे थे कि आज बहुत सारे मेहमान आने वाले हैं तो मुझे अच्छे से तैयार होने को कहा है। मरियम के मुंह से ये सुनते ही अली की मां नसीम अपने आप में ही बड़बड़ाने लगी। इसका मतलब ये सुनकर मरियम बहुत खुश हो गई और कहने लगी, सच में खाला, क्या सच में मेरी गुड्डी की तरह आज मेरी भी शादी हो जाएगी? क्या आज मुझे मेरा गुड्डा मिल जाएगा? ये सारे सवाल पूछते हुए मरियम बहुत खुश हो रही थी, क्योंकि उसके लिए तो शादी का मतलब नए कपड़े पहनना, तैयार होना ही था। उसे तो ये पता नहीं था कि शादी होने के बाद उसे अपने अब्बू का घर हमेशा के लिए छोड़कर जाना होगा। मरियम को तो बस इतना ही पता था कि पहले शादी होती है और फिर गुड्डा वापस अपने घर लौट जाता है, जैसे मरियम अपनी गुड्डी अपने साथ वापस ले आती थी।
लेकिन नसीम तो सब कुछ जानती थी, इसलिए जैसे ही उसे पता चला कि आज मरियम की शादी होने वाली है, उसके चेहरे पर खुशी के बजाय मायूसी छा गई थी। क्योंकि नसीम खुद भी इस रस्म की भेंट चढ़ चुकी थी, इसलिए कम उम्र में ही अपने माँ बाप का साथ छूटने के दर्द से गुजरी थी। लेकिन अब जब मरियम के अबू ने मरियम की शादी का फैसला कर ही लिया था, तो भला नसीम इसमें क्या कर सकती थी कि तभी मरियम ने नसीम से फिर से पूछ लिया, बताओ न खाला, मैं इस जोड़े में परी लग रही हूँ या नहीं। तब मरियम के मासूम चेहरे पर हाथ फेरते हुए कहा, तू तो आज से इतना कहकर नसीम ने अपनी आंखों से काजल लेकर मरियम के कान के पीछे काला टिक्का लगा दिया और फिर सोचने लगी कि आज मरियम की माँ जिंदा होती तो शायद मरियम को इसकी भेंट चढ़ने से रोक लेती। उसके बाद नम आंखों से नसीम ने मरियम का बाकी बचा हुआ मेकअप पूरा किया और उसे बिल्कुल एक परी सी, एक प्यारी सी गुड़िया की तरह तैयार कर दिया। आज सच में वो बहुत ही प्यारी लग रही थी। लंबे काले बाल, भूरी भूरी आंखें, दूध जैसा सफेद रंग, मानो कोई परी आई हो। मरियम तो बिना मेकअप के ही इतनी खूबसूरत लगती थी, लेकिन आज तो शादी ने मरियम के रूप को और भी निखार दिया था। मरियम को अच्छा अच्छा खाना खाने का बहुत शौक था और आज उसे सबसे ज्यादा खुशी तो इस बात की थी कि आज उसे बहुत अच्छा अच्छा खाना खाने को मिलेगा। लेकिन इस मासूम को ये कहाँ पता था कि शादी वाले दिन दुल्हन को तो पूरा दिन भूखा रहकर रखना पड़ता है। मरियम अभी तो सिर्फ 15 साल की बच्ची थी, इससे भला ये सब कैसे पता होता। शाम होते ही मरियम की बारात भी आ चुकी थी, लेकिन बारात में सिर्फ कुछ ही लोग शामिल थे। अपनी बारात को देखते ही मरियम नसीम से कहने लगी, देखो खाला, मेरा गुड्डा आ गया। नसीम ने मरियम से कहा, अभी खामोश बैठ जाओ मरियम, नहीं तो तेरे अबू फिर से तुझ पर गुस्सा करेंगे। थोड़ी ही देर में तेरा ब्याह हो जाएगा, तब जैसे जैसे मौलवी करने के लिए कहेंगे ठीक वैसा वैसा ही करना। मरियम ने हाँ में सर हिलाते हुए धीरे से कहा, ठीक है खाला। और फिर मौलवी भी आ गया और उन्होंने जो भी कहा वो ऐसा ही करती गई। मरियम का होने वाला दूल्हा 6 फीट का काफी हट्टा कट्टा मर्द था। दूल्हे के गले में हार पहनाने के लिए मरियम के अबू ने उसे गोद में उठाया था। हार पहनाना निकाह के बाद हमारा ये रिवाज था, तब जाकर कहीं मरियम ने अपने दूल्हे के गले में हार पहनाया था। ये सब देखकर तो मौलवी भी हैरान हो गए थे और फटी फटी आंखों से मरियम के अबू की तरफ ही देख रहे थे। अपनी शर्म को छुपाने के लिए मरियम के अबू मौलवी जी से कहने लगे, वो क्या है ना कि दूल्हा कद काट में बहुत ही अच्छा खासा है और बच्ची का हाथ गले तक नहीं पहुंच रहा था, इसलिए हार पहनाने के लिए गोद में उठाना पड़ा है। मौलवी हैरत से ये सब कुछ देख रहे थे और फिर कहने लगे, आप जो भी कर रहे हैं वो बहुत ही गलत कर रहे हैं। कानून के मुताबिक आप इस बच्ची की शादी 18 साल की उम्र से पहले नहीं कर सकते, ये कानून जुर्म है। तब मरियम के अबू कहने लगे, देखिए बात यह है कि आजकल मैं बहुत ही ज्यादा बीमार रहने लगा हूँ और इस बच्ची की माँ यानी कि मेरी बीवी भी फौत हो गई है। कल को अगर कुछ हो जाएगा तो मेरी इस बच्ची का क्या होगा और कौन इसे संभालेगा। इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि मेरे जाने से पहले ही मेरी इस बच्ची की शादी एक ऐसे घर में कर दूं जहाँ इसे कभी कोई भी तकलीफ ना हो और मैं सुकून से मर सकूं। ये बात सुनकर मौलवी साहब चुप हो गए और शादी खत्म होने से पहले मरियम को भी बाकी दुल्हों की तरह रोजा रखवाया गया था, इसलिए उसे बहुत जोरों की भूख लगी थी। शादी खत्म होते ही नसीम जल्दी से मरियम के लिए खाना लेकर आई और उसे अपने हाथों से खाना खिलाने लगी, ये सोचकर कि पता नहीं फिर कभी ऐसा मौका मिलेगा जब वो मरियम को अपने हाथों से खाना खिला पाएगी। खाना खाकर जैसे ही मरियम कमरे से बाहर निकली तो देखा कि बाहर तो बहुत सारे आदमी बैठे हुए थे और पड़ोस से कुछ औरतें भी आई हुई थी जो बिना पलक झपकाए बस मरियम को ही देखे जा रही थी। उसके बाद नसीम ने मरियम को ले जाकर एक आदमी के पास बिठा दिया और ये वही आदमी था जिसके गले में हार डालने के लिए मरियम के अबू ने उससे अपनी गोद में उठा लिया था। मरियम बड़ी हैरत से उस आदमी को देखे जा रही थी, क्योंकि इस मासूम को तो ऐसा लगा था कि उसका गुड्डा तो उसकी उम्र का ही होगा। नन्ही सी मरियम सोच में पड़ गई कि भला यह आदमी मेरा गुड्डा कैसे हो सकता है। मरियम कब से यही सोच रही थी कि उसका तो गुड्डा कोई और होगा। अपने दिमाग चल रहे सवालों का जवाब ढूंढने के लिए मासूम मरियम सहन में हर तरफ अपनी नजरें दौड़ा रही थी कि अब कहीं से उसे इसका गुड्डा दिख जाएगा। लेकिन जब मरियम को अपनी उम्र का कोई गुड्डा नजर नहीं आया तो वो पास में बैठे आदमी से सवाल करने लगी, अंकल मेरा गुड्डा कहाँ है? अभी अभी मेरी उससे शादी हुई है, लेकिन मेरा गुड्डा तो मुझे कहीं नजर ही नहीं आ रहा। मरियम के सवाल पर वो आदमी गुस्से से तलमला उठा और कहने लगा,
چپ کر لڑکی، تیرا باپ ہوگا انکل۔ اس آدمی کے اس طرح غصے کرنے پر مریم بہت ہی زیادہ ڈر گئی اور خاموش ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ مریم بہت ہی زیادہ ڈر گئی اور خاموش ہو کر بیٹھ گئی۔ کچھ ہی دیر بعد مریم کی رخصتی کا وقت بھی آ گیا۔ تب اسے پتا چلا کہ اب اسے ہمیشہ کے لیے اپنے ابو کے گھر کو چھوڑ کر جانا پڑے گا، لیکن معصوم مریم اس کے لیے ابھی تک تیار نہیں تھی، اس لیے وہ زور زور سے روئے جا رہی تھی اور بولے جا رہی تھی، ابو مجھے نہیں جانا، میں تو آپ کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہوں۔ اس کے بعد مریم روتے ہوئے زور زور سے نسیم کو پکارنے لگی اور کہنے لگی، خالہ میں نہیں جانا چاہتی کہیں بھی، میں نے ابو کے ساتھ ہی رہنا ہے۔ تب نسیم مریم کے پاس آئی اور اسے سمجھاتے ہوئے کہنے لگی، میری بیٹی اب تو بیاہ ہو گیا تیرا، اب تو جانا ضروری ہے۔ کچھ ہی دیر بعد روتے بلکتے مریم اپنے ابو کی دہلیز پار کر کے اس آدمی کے ساتھ جا چکی تھی۔ اس آدمی نے مریم کو کار میں بٹھایا اور خود بھی جا کر اس کے پاس میں بیٹھ گیا۔ اس آدمی کو اپنے پاس بیٹھا دیکھ کر مریم بہت ہی گھبرا گئی تھی اور اس کا دل زوروں سے دھڑکنے لگا تھا، لیکن پھر کچھ بعد وہ نارمل بھی ہو گئی۔ جب اسے نسیم کی کہی بات یاد آ گئی، نسیم نے مریم کو خاموش کرنے کے لیے کہا تھا، رو مت بیٹی، آج کے دن تو وہاں گزارے گی، کل تو واپس آ جائے گی۔ معصوم مریم نے یہ سمجھ لیا تھا کہ وہ صرف ایک دن کے لیے ہی کسی اور کے گھر میں جا رہی ہے، کیونکہ ان کے گڈا گڈی کی شادی میں بھی تو ایسے ہی ہوتا تھا کہ کچھ وقت کے بعد گڈی اپنے گھر واپس آ جاتی تھی اور اگلے دن پھر سے گڈا گڈی کا بیاہ رچایا جاتا تھا۔ وہ انہی باتوں میں کھوئی ہوئی تھی۔ اس آدمی نے مریم کا ہاتھ پکڑ لیا اور اس آدمی کے ہاتھ پکڑتے ہی مریم گھبراہٹ کے مارے کانپنے لگی تھی۔ وہ آدمی بڑی عجیب نظروں سے مریم کو دیکھ رہا تھا اور اس کے اس طرح دیکھنے سے مریم کو بہت ہی الجھن محسوس ہو رہی تھی۔ مریم ابھی تک تو 15 سال کی چھوٹی سی اور معصوم سی بچی تھی اور جن نظروں کا وہ سامنا کر رہی تھی وہ اس آدمی سے بہت ہی زیادہ ڈر گئی تھی۔ جب مریم اس آدمی سے اپنا ہاتھ چھڑوانے کی کوشش کی تو اس آدمی نے مریم کا ہاتھ اتنی زور سے دبایا کہ وہ درد سے چلا اٹھی۔ مریم نے اس آدمی سے کہا کہ مجھے درد ہو رہا ہے، میرا ہاتھ چھوڑو۔ تب وہ آدمی کہنے لگا، چپ چاپ بیٹھی رہو، میری مرضی میں جو بھی کروں۔ اس آدمی کا ایسا غصے والا مزاج دیکھ کر مریم پورا راستہ ڈری ہوئی اور سہمی ہوئی اپنی جگہ بیٹھی رہی۔ کچھ دیر بعد وہ آدمی مریم کو لے کر اپنے گھر پہنچ گیا تھا۔ جیسے ہی اس آدمی نے اپنے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا اور جب دروازہ کھلا تو سامنے ایک جوان عورت کھڑی تھی۔ اس عورت کی عمر 28 سال ہو گئی اور وہ عورت حیرت سے مریم کو اور اس آدمی کو دیکھے جا رہی تھی۔ اس عورت کو دیکھ کر وہ آدمی کہنے لگا کہ یہیں کھڑی رہو گی کیا؟ یہ لڑکی تیری سوتن ہے۔ یہ سن کر اس عورت کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، لیکن پھر بھی وہ عورت اس آدمی سے کہنے لگی، شادی کرنے سے پہلے اس کی عمر کا تو خیال کر لیتا، کتنی چھوٹی سی بچی ہے۔ تب وہ کہنے لگا، منحوس عورت، آج کل کچھ زیادہ ہی زبان چلنے لگی ہے تیری، اپنی بکواس بند کر اور مجھے اور میری بیوی کو اندر جانے دے۔ اس آدمی کے اتنا کہتے ہی سامنے کے کمرے سے سفید سوٹ پہنے ہوئے ایک عورت باہر آئی اور آدمی پر چلانے لگی، مت ماری گئی ہے، اتنی چھوٹی سی لڑکی سے شادی کرنے میں ذرا بھی شرم نہ آئی۔ تب وہ آدمی کہنے لگا، اماں کوئی گناہ تھوڑی کیا ہے، اس سے میں نے شادی کر کے بیوی بنائی ہے، تمہاری اس لاڈلی بہو نے تو پچھلے 9 سال میں ایک بچہ نہ پیدا کر کے دیا ہے۔ تب اس آدمی کی ماں اس سے کہنے لگی، بچہ پیدا کرنے کی خاطر تجھے صرف ایک ہی لڑکی نظر آئی؟ کم عمر چھوٹی سی بچی کو چھوڑ کر اور کوئی نہ ملی؟ تو خود شیشے میں دیکھ اور ذرا اس معصوم کو دیکھ۔ وہ آدمی اپنی ماں سے کہنے لگا، بس بس اماں، بہت ہو گیا، ابھی میرا وقت خراب نہ کر۔ اتنا کہہ کر اس آدمی نے اپنی ماں کو دھکیل دیا تو وہ بیچاری گرتے گرتے بچ گئی، کیونکہ اس آدمی کی پہلی بیوی نے اپنی ساس کو فوراً ہی سہارا دے کر گرنے سے بچا لیا تھا۔ اس آدمی کی پہلی بیوی اپنی قسمت پر روئے جا رہی تھی اور وہ آدمی مریم کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے کمرے میں لے گیا۔ معصوم مریم تو کچھ بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ آخر یہ سب ہو کیا رہا ہے اور وہ آدمی اسے کمرے میں کیوں لے کے گیا ہے۔ اس آدمی نے کمرے کا دروازہ بند کیا تو مریم بہت ہی ڈر گئی تھی اور سہمی سی چپ چاپ ایک جگہ کھڑی ہوئی تھی۔ وہ آدمی کہنے لگا، یہ لڑکی جا کر بستر پر بیٹھ جا، اور اپنے آپ میں ہی بڑبڑانے لگا، شادی کا سارا مزہ کرکڑا کر دیا ان دونوں عورتوں نے۔ مریم چپ چاپ جا کر بستر پر بیٹھ گئی، لیکن آج اسے ایک عجیب سا ڈر محسوس ہو رہا تھا۔ اس آدمی نے مریم سے کہا، مریم ایک بات کان کھول کر سن لے، میرا دماغ آج ویسے بھی بہت گرم ہو گیا ہے، تو اب میں تیرے نخرے برداشت نہیں کروں گا۔
اب جو کچھ بھی میں تیرے ساتھ کروں زیادہ رونے کی یا چلانے کی کوشش بھی مت کرنا، ورنہ آج تو بہت پچھتائے گی۔ ان دونوں عورتوں نے مل کر جو میرا دماغ خراب کیا ہے، ان کا سارا غصہ میں تجھ پر نکال دوں گا۔ سمجھ گئی نا مریم؟ اس آدمی کی باتوں کا مطلب سمجھ تو نہیں پائی تھی، لیکن ڈر ضرور گئی تھی، اور اسی ڈر کی وجہ سے اس نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ لیکن پھر وہ مریم کے قریب آ کر بیٹھ گیا اور اس نے مریم کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے کہا کہ آج تو بہت خوبصورت لگ رہی ہے۔ تجھے دیکھ کر میرے جذباتوں کا طوفان ابھر آیا۔ اس آدمی نے مریم کو مضبوطی سے پکڑ رکھا تھا، اور پھر جب اس نے مریم کے چہرے پر اپنی انگلیاں پھیرنی شروع کر دی تب معصوم مریم پوری طرح سے کانپ گئی تھی۔ پھر وہ آدمی اپنی بڑی بڑی مونچھوں کو مڑوڑتے ہوئے، اس آدمی نے مریم کا دوپٹہ اتار کر سائڈ پر رکھ دیا اور وہ مریم کے بالوں کا جوڑا کھولنے لگ گیا۔ یہ سب دیکھ کر مریم کی حالت تو ایسی ہو گئی تھی کہ اس کا دل تو جیسے ابھی دھڑکنا ہی چھوڑ دے گا۔ مریم ڈر کے مارے تھر تھر کانپ رہی تھی اور وہ آدمی مریم کو بڑے غور سے دیکھے جا رہا تھا۔ وہ کہنے لگا، تو آج مجھے پاگل کر رہی ہے۔ اتنا کہہ کر جو حرکت اس آدمی نے مریم کے ساتھ کرنا شروع کی تھی، مریم کی حالت تو ایسی ہو گئی تھی کہ کاٹو تو بدن میں خون نہیں۔ مریم زور زور سے بچاؤ بچاؤ چلانے لگی۔ تب وہ آدمی غصے سے مریم کے گلے پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے کہنے لگا، کیا کر رہی ہو لڑکی؟ چپ کر، نہیں تو گلا گھونٹ کر رکھ دوں گا۔ کہ تبھی کمرے کا دروازہ زور زور سے بجنے لگا اور اس آدمی نے ہی مریم کو چھوڑ دیا تھا، اور پھر کہنے لگا، ان دونوں عورتوں کو ابھی ٹھیک کر کے آتا ہوں۔ جیسے ہی اس آدمی نے کمرے کا دروازہ کھولا، سامنے اس کی ماں کھڑی تھی اور وہ بہت غصے میں لگ رہی تھی۔ اس آدمی کی ماں نے اس کے منہ پر کس کر ایک تماچا دے مارا اور کہا کہ تو انسان نہیں جانور بنا ہوا ہے۔ مجھے پتا ہوتا کہ تو بڑا ہو کر ایسی اوچھی حرکت کرے گا تو میں تیرے پیدا ہوتے ہی تیرا گلا دبا دیتی۔ اتنا کہہ کر اس بوڑھی عورت نے دھکا دے کر اپنے بیٹے کو پیچھے کیا اور چھوٹی سی مریم تو روئے جا رہی تھی اور اس کا پورا جسم کانپ رہا تھا۔ اس کی ماں مریم کے پاس آئی اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے باہر لے جانے لگی، لیکن تبھی وہ سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، ماں چھوڑو، یہ میری بیوی ہے۔ اور پھر اپنی ماں کو بتانے لگا کہ میرا اس سے بیاہ ہوا ہے اور اس سے بیاہ کرنے کی خاطر میں نے اس کے ابو کو پورے 3 لاکھ روپے نقد دیے ہیں۔ تب اس کی ماں نے کہا کہ اگر تو چاہے کہ میں اسے چھوڑ دوں تو میرے راستے سے ہٹ جا، اس کی عمر نہیں کہ وہ یہ تجھے جھیل سکے، لیکن جب تک اس کی عمر 18 سال کی نہ ہو جاتی میں اس کے ساتھ اتنا بڑا جرم نہ کرنے دوں گی۔ اس کی ماں بہت غصے میں تھی اور وہ مریم کا ہاتھ پکڑ کر اسے باہر لے گئی تھی۔ تبھی سامنے اس کی پہلی بیوی بھی وہیں کھڑی تھی اور وہ ابھی بھی روئے جا رہی تھی۔ مریم اپنی ساس کے ساتھ ان کے کمرے میں چلی گئی اور اس کی ماں نے اپنے کمرے میں جاتے ہی دروازہ بند کر لیا اور کنڈی بھی لگا دی، اور پھر مریم کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں لے کر کہنے لگی، اس جانور نے اتنا بڑا جرم کر دیا تجھ سے میں نظریں بھی نہیں ملا سکتی۔ اتنی کچی سی عمر میں وہ بھی اتنے بڑے انسان کے ساتھ بیانے میں تیرے ابو کو بھی شرم نہ آئی۔ مریم سسکیاں لے کر رو رہی تھی۔ اس بیچاری ننھی سی جان کو کیا پتا تھا کہ شادی کیا ہوتی ہے، اسے کیا پتا تھا کہ یہ سب کیا تھا جو رشید اس کے شوہر نے ابھی کچھ دیر پہلے اس کے ساتھ کرنے کی کوشش کی تھی۔ مریم کو تو رشید نام سے ہی ڈر لگنے لگا تھا۔ اس نے رشید کی ماں سے کہا، ماں مجھے ڈر لگ رہا ہے، وہ پھر سے مجھے اپنے کمرے میں لے کر تو نہ جائے گا۔ تب رشید کی ماں کہنے لگی، بیٹی تو فکر نہ کر، جب تک میں زندہ رہوں گی کوئی بھی ہاتھ نہ لگا سکے گا، چل اب سو جا جلدی سے۔ ماں کی ممتا کیا ہوتی ہے یہ تو مریم نے آج اپنی ساس کے سینے سے لگ کر محسوس کیا تھا۔ پھر پتہ نہیں کب روتے روتے مریم کی آنکھ لگ گئی اور پھر صبح کسی شور شرابے کی وجہ سے اس کی آنکھ کھل گئی تھی۔ مریم فوراً ہی اٹھ کر بیٹھ گئی اور اسے کمرے کے باہر سے رشید کے لڑنے جھگڑنے کی آواز آ رہی تھی۔ رشید کی ماں اس پر چلا رہی تھی اور جھگڑے کی آواز سن کر مریم گھبرا کر ایک کونے میں جا کر چھپ گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد رشید کی ماں کمرے میں آئی اور مریم کو ڈرا ہوا دیکھ کر بولی، فکر نہ کر، میں نے اس جانور کو سمجھا دیا ہے، وہ دوبارہ تمہارے پاس نہیں آئے گا۔ یوں ہی دن گزرنے لگے تھے۔ پتہ نہیں رشید کی ماں نے اسے کیا سمجھایا تھا، کیا وہ مریم کے قریب نہیں آتا تھا۔ ہاں یہ بات ضرور تھی کہ رشید کو دیکھتے ہی مریم ابھی بھی بہت گھبرا جاتی تھی۔ جب بھی رشید گھر میں ہوتا تھا تو مریم اپنی ساس کے کمرے میں چھپ کر بیٹھ جاتی تھی اور اندر سے کنڈی بھی لگا لیتی تھی۔ مریم کی ساس بہت ہی اچھی تھی اور رشید کی پہلی بیوی انم بھی بہت ہی اچھی عورت تھی اور وہ دونوں مل کر مریم کا بہت خیال رکھتی تھی۔ ایک دن انم نے مریم سے پوچھا، تم کتنی پڑھی لکھی ہو؟ تب مریم نے کہا، میں نے تو آج تک اسکول کی شکل تک نہ دیکھی، میرے ابو نے تو کبھی مجھے اسکول میں داخل بھی نہ کرایا۔ تب انم کہنے لگی، میں نے
10वीं क्लास तक पढ़ाई की है और फिर उस दिन ही अनम ने घर में ही मरियम को पढ़ाना शुरू किया और 6 महीने में ही अनम ने मरियम को इतना कुछ सिखा दिया था कि वो इंग्लिश और उर्दू दोनों पढ़नी लिखनी आ गई थी। मरियम खुद ही पढ़ लेती थी और फिर अनम ने एक पास के ही स्कूल में मरियम का दाखिला भी करवा दिया। मरियम अपनी क्लास में सबसे बड़ी थी। 15 साल की उम्र में वो तीसरी क्लास में पढ़ रही थी। अब तो मरियम का पूरा दिन अपनी सास और अपनी सोतन के साथ बड़ी खुशी खुशी गुजरता था। लेकिन रात को जैसे रशीद के आने का वक्त होता था, मरियम डर के मारे अपनी सास के कमरे में छुप कर बैठ जाती थी। ऐसे ही करते हुए 2 साल गुजर गए और अब मरियम 17 साल की हो चुकी थी। इसी दौरान अली ने भी मरियम के स्कूल में दाखिला ले लिया था, क्योंकि मरियम के गांव के स्कूल में सिर्फ 5वीं जमातें ही पढ़ाया जाता था। इसलिए 5वीं जमात के बाद पढ़ने के लिए बच्चे आसपास के गांव के स्कूल में दाखिला ले लेते थे, क्योंकि अब गांव के बीच की दूरी ज्यादा न होने की वजह से बच्चे स्कूल आते जाते थे। अली और मरियम तो बचपन से ही अच्छे दोस्त थे, इसलिए अली के स्कूल में आने के बाद वो मरियम की पढ़ाई में बहुत ही मदद किया करता था। अली और मरियम की उम्र लगभग एक बराबर ही थी, लेकिन अली अब 9वीं में आ चुका था और मरियम अभी 6ठी जमात में ही पढ़ रही थी। मरियम की शादी के वक्त अली भी छोटा था, इसलिए उसे भी तब शादी ब्याह के बारे में कुछ ज्यादा पता नहीं था। एक दिन बातों बातों में अली ने मरियम से पूछा, मरियम सच्ची में तेरी शादी उस बूढ़े से हुई है? तब मरियम ने नजरें चुराते हुए हाँ में सर हिला दिया था। अली बहुत अच्छा लड़का था। वो बचपन से ही मरियम का बहुत ख्याल रखता था, लेकिन अब तो स्कूल में अगर कोई भी बच्चा मरियम को चढ़ाता था कि तुम इतनी बड़ी होकर अभी तक 6ठी क्लास में क्यों हो, तो अली मरियम की ढाल बनकर उन बच्चों के सामने आकर खड़ा हो जाता था। क्योंकि शादी के बाद मरियम बहुत ही डरपोक बन चुकी थी। शादी से पहले इतने बोलने वाली मरियम अब किसी को भी जवाब देने से भी बहुत जल्दी डर जाया करती थी। शायद इसकी वजह रशीद ही था, जिसके साथ शादी होने के बाद मरियम मर्दों से डरने लगी थी। एक बार मरियम जब स्कूल से घर वापस आई तो उसकी सोतन अनम बहुत रो रही थी और उसकी सास उसे चुप करवा रही थी। मरियम ने आते ही अपनी सास का पूछा, सासू माँ आप ही रो क्यों रही है? तब उसकी सास ने बताया कि अनम की माँ का इंतकाल हो चुका है। ये सुनकर मरियम की आंखों से भी आंसू आ गए, क्योंकि मरियम बचपन से ही अपनी माँ की ममता के लिए तरस रही थी। इसलिए मरियम को ये पता था कि माँ के ना होने का दुख क्या होता है। मरियम ने अपनी सोतन जैसी वो आपी, जिसे वो आपी कहकर पुकारती थी, उसके आंसू पहुंचे और उसे पानी भी पिलाया। लेकिन अनम तो अपनी माँ के गम में अभी भी बहुत रोई जा रही थी। मरियम की सास मरियम से कहने लगी, देख बड़ी बहू कि माँ का इंतकाल हो गया है तो हम सबको उनके जनाजे पर जाना पड़ेगा, लेकिन तू अभी छोटी है तो हम तुझे नहीं ले जा सकते। अनम को तो वहाँ रुकना पड़ेगा, पर मैं और रशीद कुछ घंटों में ही लौट आएंगे। तू हम सबकी फिक्र मत करना और हाँ खाना खाकर सो जाना। मरियम ने हाँ में सर हिलाते हुए कहा, जी सासू माँ। उसके बाद मरियम की सास, उसकी सोतन और रशीद अनम के मायके जाने के लिए घर से निकल चुके थे। उनके जाते ही मरियम ने घर का दरवाजा ठीक से बंद कर लिया और खाना खाकर सो गई थी। लेकिन कुछ देर बाद ही मरियम को जोर जोर से दरवाजा खटखटाने की आवाज आई थी। मरियम को ऐसा लगा कि उसकी सासू माँ वापिस आई होगी, इसलिए उसने बिना पूछे ही दरवाजा खोल दिया। लेकिन अपने सामने रशीद को खड़ा देखकर मरियम की तो सांसें ही रुक गई थी। मरियम डर के मारे पीछे हट गई और रशीद ने आते ही घर का दरवाजा बंद कर दिया और कुंडी भी लगा दी थी। मरियम जल्दी से अपनी सास के कमरे की तरफ भागने लगी ताकि कमरे का दरवाजा अंदर से बंद करके कुंडी लगा दे। लेकिन इससे पहले कि कमरे तक पहुंच पाती, रशीद ने मरियम की बासु पकड़ ली और कहने लगा, आज मैं देखूंगा कि कौन बचाएगा तुझे। कम से कम उन दोनों औरतों ने कुछ वक्त के लिए ही सही, लेकिन अकेला तो छोड़ा। मरियम रशीद के आगे हाथ जोड़कर रोने लगी और कहने लगी, मुझे छोड़ दो। लेकिन रशीद मरियम से कहने लगा, बकवास बंद कर अपनी, आज मैं कुछ ना सुनूंगा। इतना कहकर रशीद मरियम को घसीटता हुआ अपने कमरे में ले गया और दरवाजे की कुंडी भी लगा दी। रशीद ने मरियम को बेड पर जोर से पटकते हुए कहा, तू मेरी बीवी है, मेरी माँ को नहीं पता वो तुझे मुझसे दूर रखकर कितना गुनाह कमा रही है, लेकिन आज मैं देखूंगा कि तुझे कौन बचाएगा। इतना कहकर रशीद ने मरियम के मुंह पर पट्टी बांध दी और 6 फीट का हट्टा कट्टा रशीद मरियम पर हावी हो चुका था और आज उसने मियाँ बीवी के ताल्लुक की हर हद पार कर दी थी। मासूम मरियम दर्द से तड़प रही थी।
لیکن اس جانور جیسے انسان رشید کے سینے میں تو جیسے دل ہی نہیں تھا جو مریم کی تکلیف کو سمجھ پاتا۔ مریم تو رشید کے سامنے ایک کمزور لڑکی تھی جو اس کے گناہ کا شکار بن چکی تھی۔ مریم تو آج ایسا محسوس کر رہی تھی جیسے آج اس نے اپنی موت کا سامنا کر لیا ہو۔ مریم کی آنکھوں کے آنسو اس کے گالوں سے بہتے ہوئے تکیے میں سما رہے تھے۔ رشید اپنی منمانی کر چکا تھا اور اب اس نے مریم کے منہ سے پٹی بھی ہٹا دی تھی۔ پٹی کھلنے پر مریم نے مشکل سے گہری سانس لے پائی تھی اور اس کی بیڈ شیٹ پوری لال ہو چکی تھی۔ مریم کی ایسی حالت دیکھ کر وہ جانور رشید بہت ہی خوش ہو رہا تھا اور پھر وہ مسکراتے ہوئے نہانے چلا گیا۔ مریم کی طبیعت بہت ہی زیادہ خراب ہونے لگی تھی کہ تبھی گھر کا دروازہ ایک بار پھر سے زور زور سے کھٹکا تھا۔ رشید نہا کر باہر نکلا تو مریم کو دیکھ کر اس کے سامنے ہنس رہا تھا۔ مریم نے نفرت سے اپنا منہ موڑ لیا کیونکہ اسے رشید سے گھن محسوس ہو رہی تھی۔ گھر کا دروازہ کھلتے ہی مریم کی ساس بھاگتی ہوئی مریم کے کمرے میں آئی تھی۔ مریم اور اس کی بیڈ کی حالت دیکھ کر مریم کی ساس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا تھا۔ یہ سب دیکھتے ہی انہوں نے اپنے ماتھے پر ہاتھ مارا اور ان کے منہ سے ہائے اللہ یہ سب کیا ہو گیا کی چیخ نکل گئی تھی۔ مریم کی ساس اس کے پاس گئی اور مریم کو اپنے سینے سے لگائے رونے لگی اور پھر اپنے بیٹے رشید کو برا بلا کہنے لگی۔ مجھے نہ خبر تھی بیٹی کہ وہ جانور مجھے وہاں اکیلا چھوڑ کر یہاں آ جائے گا۔ مجھے اس بات کی ذرا سی بھی بھنک لگتی تو میں تجھے اکیلا نہ چھوڑتی۔ مریم کی ساس مریم سے معافی مانگنے لگی اور کہنے لگی بیٹی میں تجھے اس جانور کے ظلم سے بچا نہ سکی، مجھے معاف کر دے۔ اس کے بعد سے مریم کی ساس مریم کا بہت خیال رکھتی تھی۔ کچھ دن تک تو مریم اسکول بھی نہیں جا پائی تھی، بس بستر پر ہی پڑی رہتی تھی۔ مریم کی سوتن کو جب اس بات کا پتہ چلا تو وہ بھی رشید کو برا بلا کہنے لگی۔ انم نے پہلی بار اپنے شوہر کے سامنے اپنی زبان کھولی تھی اور کہا کہ رشید تو انسان ہی، تو جانور ہے۔ انم اور مریم کی ساس اب ہر رات مریم کو ہلدی والا دودھ پلانے لگی تھی تاکہ اس کے زخم جلدی سے بھر جائے۔ کچھ دن بعد جب مریم کی طبیعت تھوڑی ٹھیک ہوئی تو وہ پھر سے اسکول جانے لگی، لیکن اب اسکول میں بالکل چپ چپ سی رہتی تھی۔ علی مریم سے بات کرنے کی بہت کوشش کرتا تھا لیکن مریم اس کی بات کا کوئی جواب ہی نہیں دیتی تھی۔ ایک دن علی مریم کے لیے گڑیا لے کر آیا اور کہنے لگا مریم تجھے گڑیا پیاری لگتی ہے نا، دیکھ میں تیرے لیے گڑیا لے کر آیا ہوں اور یہ گڑیا تو تیرے جیسی ہی ہے۔ مریم نے علی سے وہ گڑیا نہیں لی بلکہ گڑیا کو دیکھتے ہی مریم کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے تھے۔ مریم کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر علی بہت ہی پریشان ہو گیا تھا۔ علی مریم کے پاس بیٹھ کر اپنے رومال سے اس کے آنسو پونچھنے لگا اور کہنے لگا کیا بات ہے مریم، تو بہت پریشان لگ رہی ہے۔ مریم نے کہا مجھے گڑیا کی ضرورت نہیں۔ تب علی نے پوچھا کیوں؟ تو مریم نے کہا کیونکہ اب میں چھوٹی نہیں رہی، اب میں بڑی ہو گئی ہوں اس لیے۔ علی کہنے لگا کہاں بڑی ہو گئی ہے، جیسے پہلے تھی ویسے ہی اب ہے۔ یہ گڑیا میں تیرے لیے ہی لے کر آیا ہوں اور اب تو اس گڑیا کو لینے سے منع کر رہی ہے، اسے میری خاطر رکھ لے۔ علی کی باتیں سن کر تو مریم پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور اس سے پہلے کہ علی مریم سے اور کوئی سوال کرتا اس نے مریم کی گردن پر ناخنوں کے نشان دیکھ لیے تھے۔ علی اب شاید مریم کے رونے کی وجہ جان چکا تھا کیونکہ اسے یہ تو پتا ہی تھا کہ مریم رشید کی بیوی ہے، اس لیے اب علی کو مریم کو کچھ بھی پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑی تھی۔ مریم کے جسم پر لگے زخموں کے نشان دیکھ کر وہ گڑیا علی کے ہاتھوں سے چھوٹ کر زمین پر گر چکی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد علی مریم کے پاس آیا اور مریم کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے چپ کروانے لگا۔ مریم نے جب اپنا چہرہ اٹھا کر علی کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے لیکن وہ کچھ بھی بول نہیں پایا تھا۔ ایک مہینے بعد ہی جب مریم کی طبیعت بگڑنے لگی تو اس کی ساس اسے ایک ڈاکٹر کے پاس لے گئی تھی، لیکن ڈاکٹر نے جو خبر سنائی تھی وہ سن کر تو مریم کی ساس اپنا سر پیٹنے لگی تھی کیونکہ اتنی سی عمر میں مریم حاملہ ہو چکی تھی اور اسے ابھی تک کسی بھی چیز کی کوئی سمجھ نہیں تھی۔ اس حالت میں مریم کو کچھ بھی ہضم نہیں ہوتا تھا اور وہ جو بھی کھاتی تھی اسے الٹی ہو جاتی تھی اور الٹی ہونے کے بعد تو مریم کو ایسا لگتا تھا جیسے ابھی کے ابھی اس کی جان نکل جائے گی۔ مریم کی اس حالت میں بھی اس کی ساس اور اس کی سوتن نے ہی اسے سنبھالا تھا۔ رشید کو اس کے حاملہ ہونے کی خبر ملی تو وہ بھی خوشی سے جھومنے لگا اور کہنے لگا میرا وارث آئے گا۔ اب تو رشید بھی مریم کا خیال رکھنے لگا تھا، کبھی اسے پھل لا کر دیتا تو کبھی جوس لا کر دیتا تھا۔ رشید اپنی ماں سے کہتا تھا ماں اب اسے بہت ہی طاقت والی چیزیں کھلایا کرو تاکہ میرا بیٹا میرا جیسا ہٹا کٹا مضبوط مرد پیدا ہو۔ مریم کا اسکول چھوٹ گیا تھا لیکن ہر دن علی اسکول سے واپسی کے بعد 1 گھنٹے کے لیے مریم کے گھر چلا جاتا تھا۔ مریم کی ساس کو بھی علی کے آنے جانے پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ علی ہر دن 1 گھنٹہ مریم کو پڑھا کر اپنے گھر واپس چلا جاتا تھا۔ علی مریم سے کہتا تھا میں تجھے ہر دن آ کر پڑھایا کروں گا، تیری پڑھائی ادھوری
छोड़ने ना दूंगा। मरियम अली से कहने लगी, मेरी जिंदगी अज़ाब बन चुकी है, इसकी बीवी बनकर और इसी के बच्चे की माँ बनकर। 15 साल की उम्र में ऐसी बातें शायद बाकी लड़कियां नहीं करती होंगी, लेकिन 15 साल की उम्र में ही मरियम बहुत बड़ी हो चुकी थी। मरियम की बातें सुनकर अली उससे कहता था कि मरियम, सिर्फ तुझे अपने लिए पढ़ना है, यही पढ़ाई तेरे काम आएगी। खैर, पढ़ने का शौक तो मरियम को भी था, इसलिए उसने अपनी पढ़ाई जारी रखी थी। 9 महीने बाद सिर्फ 15 साल की उम्र में ही मरियम ने हर दर्द को भी सह लिया था। उस नन्ही सी बच्ची को तो ऐसा ही लगा था कि अब वो नहीं बच पाएगी। अपने गांव के एक छोटे से अस्पताल में मरियम ने एक बेटी को जन्म दिया था। बेटी के पैदा होने पर सबके चेहरे पर खुशी झलक रही थी, लेकिन रशीद का मुंह फुला हुआ था। रशीद मरियम से कहने लगा, मनहूस औरत, क्यों पैदा की तूने बेटी? तब मरियम की सास अपने बेटे से कहने लगी, बेटा हो या बेटी, खुदा का शुक्र अदा कर जो तू एक औलाद का बाप बन गया। तब रशीद कहने लगा, मुझे नहीं चाहिए बेटी, तू ही पाल इसको या इस मनहूस सनम को दे दे जिसने 9 साल में मेरी एक औलाद ना पैदा की। मरियम तो खुद भी अभी एक छोटी सी बच्ची थी, वो भला कैसे एक नन्ही सी जान को संभाल पाती। इसलिए मरियम की बेटी को हर वक्त अनम संभाला करती थी। मरियम की बेटी के पैदा होने पर सबसे ज्यादा खुश तो अनम थी। अनम को देखकर तो ऐसा लगता था जैसे बेटी मरियम ने नहीं बल्कि अनम ने पैदा की हो। मरियम की बेटी को पैदा हुए अभी 3 महीने ही गुजरे थे कि रशीद पर फिर से बेटा पैदा करने का भूत सवार हो गया था। इस बार रशीद ने अपनी माँ और अपनी पहली बीवी को एक कमरे में बंद कर दिया और फिर मरियम को खींचकर अपने कमरे में ले गया। कमरे में जाते ही वो मरियम से कहने लगा, जब तक तू मुझे बेटा नहीं देगी तुझे नहीं छोड़ूंगा। मरियम रोती रही, चीखती रही, चिल्लाती रही, क्योंकि छोटी सी उम्र में मरियम ने बच्चा पैदा करने का जो दर्द सहा था वो दोबारा बच्चा पैदा करना नहीं चाहती थी। कम उम्र में जो दर्द, जो तकलीफ मरियम ने सही थी, उसका तो जी चाहता था कि वो खुद खुशी करके अपनी जान दे दे। रशीद फिर से अपनी मनमानी करने से बाज नहीं आया और कुछ ही महीने गुजरे थे कि मरियम फिर से प्रेग्नेंट हो चुकी थी। इस बार तो डॉक्टर ने भी बोल दिया कि इस लड़की में इतनी ताकत नहीं है कि यह हर साल में एक बच्चा पैदा कर सके। पहले बच्चे के वक्त ही बड़ी मुश्किल से हमने इस बच्ची की जान बचाई थी। अब अगर इस बच्ची को कुछ भी होता है तो इसकी जिम्मेदारी हमारी नहीं होगी। डॉक्टर की ये बात सुनकर मरियम की सास बहुत ही ज्यादा डर गई थी, क्योंकि जब से मरियम ने अपने ससुराल में कदम रखा था, मरियम की सास ने उसकी देखभाल अपनी बेटी की तरह ही की थी। वो मरियम को बहू कम और बेटी ज्यादा मानती थी, लेकिन यकीन तो इस बात पर भी नहीं होता था कि मरियम की सास की कोख से रशीद जैसा जानवर कैसे पैदा हो गया था, जिससे ना तो लड़की की उम्र से कोई फर्क पड़ता था और ना ही वो ये सोचता था कि उसकी बीवी अभी इस रिश्ते को आगे बढ़ाने के लायक नहीं हुई है। रशीद जैसे जानवर को तो प्यार क्या होता है उसकी समझ ही नहीं थी। उसे अगर कुछ पता था कि उसे बस अपना वारिस, अपना बेटा ही चाहिए था, लेकिन ये मरियम की बदकिस्मती थी कि उसने दूसरी बार भी बेटी को ही जन्म दिया था। लेकिन दूसरी बेटी की पैदाइश के वक्त डॉक्टर ने साफ मना कर दिया था कि अब मरियम बच्चा पैदा नहीं कर सकती, वरना या तो बच्चा बचेगा या फिर मरियम खुद बचेगी। मरियम की सास ने उस डॉक्टर से कह दिया कि आप इस बच्चे का ऑपरेशन कर दें ताकि अब ये एक भी बच्चा पैदा ना कर सके। आप कुछ भी करें, लेकिन मेरी बच्ची को कुछ भी नहीं होना चाहिए। अल्लाह ने मरियम को उसकी सास के रूप में उसकी माँ ही दे दी थी। दूसरी बेटी को देखकर रशीद आग बगूला हो गया और कहने लगा कि इस मनहूस ने भी बेटी ही देनी थी, तो क्या फायदा हुआ, एक बेटा भी पैदा ना कर सकी। तू मेरे किसी काम की ना रही, किसी तीसरी औरत को तलाश करता हूँ। और फिर कुछ दिनों बाद ही खबर मिली कि रशीद ने तीसरी शादी कर ली है और अब वो तीसरी बीवी के साथ अलग घर में ही रहता था। इसलिए रशीद अब अपने पुराने घर पर कम ही आता था, जहाँ मरियम और उसकी दोनों बेटियों को अनम ही पाल रही थी और मरियम भी अब सुकून भरी जिंदगी जी रही थी, क्योंकि रशीद नाम के जानवर से मरियम का पीछा छूट गया था। मरियम ने फिर से अपनी पढ़ाई शुरू कर दी थी और 26 साल की उम्र तक उसने अपना ग्रेजुएशन पूरा कर लिया था। अब तो मरियम की बेटियां भी स्कूल में पढ़ने लगी थी, लेकिन मरियम की बेटियां बचपन से ही अनम को ही अपनी माँ कहती थी। मरियम अब जॉब करने लगी थी और अली भी उसके साथ ही काम करता था। एक दिन अली और उसकी माँ नसीम मरियम के ससुराल आ पहुंचे और नसीम ने मरियम की सास से अली के लिए मरियम का हाथ मांग लिया। मरियम की सास कहने लगी कि आप तो जानती हो कि बचपन से ही इसने बहुत दुख सहे हैं। इसके बाप ने थोड़े से रुपयों की खातिर इतने बड़े आदमी से ब्याह करवा दिया और उसके बाद तो जो कुछ भी हुआ वो आप जानती हो। लेकिन नसीम कहने लगी, अली मरियम को पसंद करता है, अगर आप हामी भरो तो इस मासूम की जिंदगी सुधर जाएगी। तब मरियम की सास खुश हो गई और नसीम कहने लगे, अरे मरियम तो बचपन से ही मेरे दिल में बसती है,
میں اور اس کی ماں نے تو بچپن سے ہی سوچا ہوا تھا کہ ہم اپنے بچوں کی شادی آپس میں کروائیں گے، لیکن اس معصوم کے باپ نے رشید سے موٹی رقم لے کر اس کی شادی کر دی۔ لیکن آج اللہ نے پھر سے موقع دیا ہے اسے، جس سے اس کی زندگی سدھر جائے گی اور میری سہیلی کی روح کو بھی سکون ملے گا۔ جب دونوں فیملی نے شادی کے لیے اپنی حامی بھر دی تب مریم نے شادی سے انکار کر دیا۔ مریم نے شادی سے انکار کرتے ہوئے نسیم سے کہا، خالہ اب میں علی کی بیوی بننے کے لائق نہیں رہی اور نہ میں بہو بننے کی لائق رہی ہوں۔ تب نسیم نے کہا، مریم خبردار جو دوبارہ ایسا کہا، ان سب میں تیری کوئی غلطی نہیں ہے۔ تب مریم نے کہا کہ میں کبھی آپ کو دادی بننے کا سکھ نہیں دے پاؤں گی، اب میں کبھی ماں نہیں بن پاؤں گی۔ مریم کسی کو دھوکے میں نہیں رکھنا چاہتی تھی، اس لیے اس نے اپنی زندگی کے سب سے بڑے سچ کو کھلی کتاب کی طرح سب کے سامنے رکھ دیا تھا کہ تبھی انم بیچ میں بول پڑی، پاگل ہے تو ماں کیوں نہیں بن پائے گی؟ تب مریم نے کہا، ساسو ماں نے جو باتیں ڈاکٹر سے کہی تھی سب سنائی دی تھی۔ انم نے کہا، پاگل تو ماں بن سکتی ہے۔ بے ہوشی کے وقت ڈاکٹر نے مجھے اور ساسو ماں سے کہا کہ تھوڑے وقت کے لیے تو بچے پیدا نہیں کر سکتی، لیکن یہ کمی تجھے زندگی بھر نہ جھیلنی پڑے گی۔ ڈاکٹر نے آپریشن نہیں کیا۔ یہ سننے کے بعد سب کے چہرے پر خوشی چھا گئی تھی اور اب تو ایسی کوئی بات بھی نہیں تھی۔ رشید کو بھی اپنی تیسری بیوی سے بیٹا مل چکا تھا، اس لیے اسے بھی اب مریم کی زندگی سے کوئی مطلب نہیں رہا تھا۔ لیکن ایک بار پھر بھی جب مریم نے اپنی بیٹیوں کے بارے میں سوچا تب اس کے قدم رکے ضرور تھے، لیکن پھر انم کا خیال آتے ہی اس نے اپنے من کو سمجھا لیا تھا، کیونکہ مریم اپنی بیٹیوں کو ان کی ماں سے جدا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ بچپن سے ہی مریم کی دونوں بیٹیاں انم کو ہی اپنی ماں مانتی تھی اور انم کے لیے تو اس کی بیٹیاں ہی اس کے جینے کا سہارا تھیں۔ اس لیے مریم نے اپنی دونوں بیٹیاں ہمیشہ کے لیے انم کو سونپ دی تھی۔ اس کے بعد انم کی ساس نے رشید سے مریم کو طلاق دلوایا اور بھی مریم کی شادی علی سے کروا دی۔ نسیم تو بچپن سے ہی مریم کو ماں کا پیار دیتی آئی تھی، لیکن علی کے پیار نے تو مریم کی زندگی میں مٹھاس بھر دی تھی اور اسی مٹھاس نے نسیم کو پورے گاؤں میں مٹھائیاں بانٹنے کا موقع دے دیا تھا۔ جب شادی کے 2 سال بعد ہی مریم نے چاند جیسے بیٹے کو جنم دیا تھا۔ علی نے مریم سے بچپن میں جو ماں کا پیار چھین لیا تھا، اللہ نے مریم سے بچپن میں جو ماں کا پیار چھین لیا تھا، اس کے بدلے میں اللہ نے اس کی جھولی میں 2 ماں کا پیار اور ایک بڑی بہن کا پیار ڈال دیا تھا، اور آج مریم اپنے نئے خاندان میں علی اور اپنے بیٹے کے ساتھ ایک خوشحال زندگی گزار رہی ہے۔ دوستو، اس کہانی کو لے کر مجھے بس اتنا ہی کہنا ہے کہ ہمارے ملک میں لڑکیوں کی شادی کے 18 سال بعد طے تو کر دی گئی ہے، لیکن آج بھی ایسے کئی لوگ ہیں جو بنا کچھ سوچے سمجھے بس ایک رسم و رواج کے نام پر اپنی کم عمر بیٹیوں کی شادی کروا دیتے ہیں۔ لیکن اب ان رسم و رواج کو بدلنے کا وقت آ گیا ہے، اس لیے آپ لوگوں سے میرے ہاتھ چھوڑ کر بس ایک ہی درخواست ہے کہ اگر کہیں بھی ایسی چھوٹی اور کم عمر بچیوں کی شادی ہوتے دیکھنے کو ملے تو ان کے ماں باپ کو سمجھائے تاکہ وہ اپنی بچی کو چھوٹی سی عمر میں شادی جیسے بندھن میں نہ باندھے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔